औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको जमात नहम की किताब में से पढ़ाऊंगी, जो कि जमात हश्तम में भी पढ़ाई जाती है। आपको मैं नज़म नात पढ़ाऊंगी, नात की तशरीह भी करवाऊंगी। लेकिन नात की तशरीह कराने से पहले मैं आपको इसके शायर की हालात ज़िंदगी के बारे में पढ़ाऊंगी। आप लोग अपने हाथ में पेंसिल और रफ कॉपी रखें और इम्पॉर्टेंट पॉइंट को हम लोग अंडरलाइन करेंगे, क्योंकि आप लोगों के पेपर में से जो भी इम्पॉर्टेंट MCQs हिस्सा अलिफ में आते हैं वो इन्हीं शुरा और मुसन्निफिन की हालात ज़िंदगी में से आते हैं। आपको मैं नज़म नात पढ़ाऊँगी, जिसके शायर अमीर मीनाई हैं। अमीर मीनाई। नज़म नात पढ़ाने से पहले मैं आपको अमीर मीनाई के बारे में कुछ बता दूं। अमीर मीनाई इंतहाई दीनदार, परहेजगार, आबिद और साहिब इल्म इंसान थे। इनकी अहम तसानीफ इरशादुस सलातीन, हिदायतुस सलातीन, नज़ीरुल लुगात और अमीरुल लुगात हैं। दीवान इनके सनम खाना इश्क और मरातुल गैब है। अदबी हैसियत ये नातगो शायर हैं। डियर स्टूडेंट, सबसे पहले मैं आपको नात की तारीफ बताऊंगी। नज़म नात उस नज़म को कहते हैं जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ की जाती है। सफ़ा नंबर 102 निकालें। अमीर मीनाई। विलादत 1868, वफात 1900। अंडरलाइन कर ले। अमीर मीनाई अमीर अहमद मीनाई के नाम से मशहूर थे। अमीर तखल्लुस था। तखल्लुस वो मुख्तसर नाम जो शायर आशार में असली नाम की बजाय इस्तेमाल करते हैं। इसको भी अंडरलाइन कर ले। इनके वालिद का नाम मौलवी करम अहमद था। हज़रत मखदूम शाह मीना के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने की वजह से मीनाई कहलाए। हज़रत मखदूम शाह मीना लखनऊ के एक बुज़ुर्ग थे और इनके ख़ानदान का ताल्लुक़ हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के ख़ानदान से था। इसीलिए अमीर मीनाई मीनाई के नाम से मशहूर हुए। इब्तिदाई तालीम अपने वालिद से पाई। बाद में उलमाए फ़रंगी महल से भी इल्म की तकमील की। उलमाए फ़रंगी महल यानी कि अंग्रेज़ों के महल से इन्होंने अपने इल्म की तकमील की। अरबी और फ़ारसी में पूरी महारत रखते थे। इनको पूरा अबूर था। अरबी और फ़ारसी को इनको पूरा अबूर हासिल था। इनकी तबीयत बचपन ही से शायरी की तरफ मायल थी। मायल यानी इनका रुझान बचपन ही से शायरी की तरफ था। चुनांचा इन्होंने मशहूर शायर मुज़फ़्फ़र अली असीर की शागिर्दी इख्तियार की और थोड़ी सी मश्क से शायरी में नाम पैदा किया। यानी मश्क करना, किसी चीज़ को या किसी काम को बार बार दोहराना। जब इन्होंने थोड़ी सी मश्क की तो शायरी में इन्होंने अपना नाम पैदा कर लिया। इन्होंने 2 किताबें जो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, इरशादुस सलातीन और हिदायतुस सलातीन लिखी। ये भी अंडरलाइन कर ले। जिस पर नवाब वाजिद अली शाह वाली ओद से इन्हें इनाम मिला। ओद जगह का नाम है जो कि हिंदुस्तान में है और इनके हाकिम ने इन्हें इनाम दिया, नवाब वाजिद अली शाह। इसको अंडरलाइन कर दें। आपका ये पैराग्राफ यहीं पर कंप्लीट हो गया है। अब हम दूसरा पैराग्राफ शुरू करेंगे। 1859 में सल्तनत औध को अंग्रेज़ी हुकूमत में शामिल कर लिया गया। औध चूँकि हिंदुस्तान में है और हिंदुस्तान पर अंग्रेज़ों की हुकूमत थी, इसलिए इस सल्तनत को भी अंग्रेज़ी हुकूमत में शामिल कर लिया गया। तो अमीर मीनाई रामपुर चले गए। रामपुर भी हिंदुस्तान में है। वहाँ उनकी खूब आवभगत हुई। आवभगत खातिर मदारत।
نواب کلب علی خان والی رامپور کے استاد مقرر ہوئے۔ اسی زمانے میں انہوں نے نظیر اللغات اور امیر اللغات لکھنی شروع کی۔ اس کو انڈر لائن کریں۔ ابھی 2 ہی جلدیں لکھی تھیں کہ نواب صاحب فوت ہو گئے۔ نواب کلب علی خان والی رامپور فوت ہو گئے۔ داغ دہلوی کی دعوت پر وہ حیدرآباد دکن چلے گئے۔ یہاں میں آپ کو داغ کے بارے میں تھوڑا سا بتاؤں گی۔ داغ ہندوستان کے مشہور شاعر تھے۔ ان کا پورا نام نواب مرزا خان داغ دہلوی تھا۔ داغ ان کا تخلص تھا، اسی لیے یہ داغ کے نام سے مشہور ہوئے اور دلی کے رہنے والے تھے۔ ان کی دعوت پر وہ حیدرآباد دکن چلے گئے۔ امیر مینائی کے 2 دیوان ہیں۔ دیوان غزلیات کے مجموعے کو کہتے ہیں، صنم خانہ عشق اور مرات الغیب، جن کا ذکر میں پہلے بھی کر چکی ہوں۔ لیکن سب سے زیادہ نعت گوئی میں انہیں شہرت حاصل ہوئی۔ نور تجلی، ابر کرم، شام ابد، صبح ازل کے عنوانات سے مثنویاں بھی لکھیں۔ مثنوی کی تعریف بتا دوں، طویل نظم جس میں کوئی قصہ، کہانی یا واقعہ اشعار کی صورت میں بیان کیا گیا ہو، اسے مثنوی کہتے ہیں۔ وہ بہت قادر الکلام شاعر تھے۔ قادر الکلام، زبان اور کلام پر مہارت رکھنا، یعنی امیر مینائی زبان پر پوری قدرت انہیں حاصل تھی، اس کو بھی انڈر لائن کریں، اور ان مثنویوں کے نام کو بھی انڈر لائن کریں۔ جب تک لکھنؤ میں رہے، لکھنوی انداز میں لکھتے رہے۔ داغ کی صحبت میں رہ کر ان کی زبان نکھر گئی۔ صحبت، کسی کے زیر اثر رہنا، ساتھ رہ کر فیض حاصل کرنا۔ داغ کی صحبت میں رہے تو ان کی زبان اور نکھر گئی۔ اردو میں نعت گوئی کو امیر نے شاعرانہ محاسن سے روشناس کرایا۔ شاعرانہ محاسن، شاعری کی خوبیاں روشناس کرانا، متعارف کروانا۔ شاعرانہ محاسن یعنی کہ شاعری کی خوبیاں جیسے قافیہ، ردیف کا استعمال اور موقع محل کے مطابق الفاظ کا استعمال کرنا امیر مینائی کو خوب آتا تھا۔ سلاست اور روانی ان کے کلام میں نمایاں ہیں۔ سلاست، آسان الفاظ کا استعمال ان کے کلام کا حصہ تھا۔ اگرچہ وہ لکھنوی دبستان سے تعلق رکھتے تھے، مگر ان کا کلام درد اور اثر سے خالی نہیں تھا۔ رعایت لفظی کا استعمال ان کے کلام میں خوب رنگ دکھاتا تھا۔ رعایت لفظی، الفاظ کو موقع محل کے مطابق استعمال کرنا، یعنی الفاظ کے چناؤ اور ان کے استعمال میں ان کو پوری مہارت حاصل تھی۔ ان کی طبیعت تصوف کی طرف مائل تھی۔ تصوف، خدا کی طرف دھیان لگانا، علم معرفت، وہ علم جس سے قلب کی صفائی حاصل ہو، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف ان کا رجحان زیادہ تھا۔ تصوف کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کی طرف رجحان ہونا، اللہ تعالیٰ کی طرف دھیان ہونا۔ ان کی طبیعت میں تصوف زیادہ تھا۔ تصوف کے مضامین بھی ان کے کلام میں مل جاتے ہیں۔ نزاکت تخیل اور خارجی مضامین کے باوجود ان کا کلام سوچ سے خالی نہیں تھا۔ نزاکت تخیل کا مطلب خیالات کو خوش اسلوبی سے بیان کرنا۔ نزاکت تخیل اور خارجی مضامین کے باوجود ان کا کلام سوچ سے خالی نہیں، یعنی ان کے کلام میں دکھ موجود تھا۔ امیر مینائی نے 1900 میں حیدرآباد دکن میں وفات پائی، اس کو انڈر لائن کریں۔ ان کی وفات پر داغ دہلوی نے کہا، داغ دہلوی نے ان کی وفات پر یہ شعر پڑھا تھا: ہے دعا بھی داغ کی تاریخ میں، قصر عالی پائے جنت میں امیر،
یعنی کہ داغ ان کے لیے دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ امیر مینائی کو اللہ تعالیٰ جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ان کے لیے وہ بہت خوبصورت الفاظ استعمال کرتے ہیں. یہاں پر میرے اس لیکچر کا اختتام ہوتا ہے. اگلے لیکچر میں آپ کو نظم نعت کی تشریح کرواؤں گی.